अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों काबा शरीफ दुनिया की एक ऐसी जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई भी परिंदा नहीं गुजरा है और दुनिया भर के किसी भी एयरलाइन का कोई भी जहाज़ भी आज तक काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाया है। कुदरती तौर पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने काबा शरीफ की डायरेक्शन ही ऐसी रखी है कि कभी भी चाँद और सूरज भी काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाते हैं। आखिर उसकी क्या वजह है कि जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा नहीं गुजर पाता, और अगर कभी कोई गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहाँ से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या ख़ास बात रखी है जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा नहीं गुज़रता। आज की इस वीडियो में आपको उसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जब एक बार किसी जहाज़ ने काबा शरीफ के ऊपर से गुज़रने की कोशिश की तो उस जहाज़ के साथ में क्या हुआ, उसके बारे में जानकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट बॉक्स में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिख दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस्लाम में मक्का और मदीना को जन्नत का दरवाज़ा माना जाता है, इसीलिए हर मुस्लिम अपनी ज़िंदगी में एक बार मक्का और मदीना में जाने की ख्वाहिश ज़रूर रखता है और काबा शरीफ का तवाफ़ करना चाहता है, क्योंकि ये वही जगह है जहाँ पर हज मुकम्मल किया जाता है। मगर हैरानी की बात यह है कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी तेज़ी के साथ में वायरल हो रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि काबा शरीफ के ऊपर से दुनिया का कोई भी जहाज़ या कोई भी परिंदा नहीं गुजर सकता। मगर दोस्तों, इस बात को लेकर कुछ लोगों का कहना है कि ये सरासर गलत और झूठ है। काबा के ऊपर से जहाज़ भी गुज़रते हैं और परिंदे भी काबा के ऊपर से उड़कर गुज़रते हैं। इस तरह से कुछ लोग इस बात को गलत बता रहे हैं, मगर हम आपको बता देते हैं कि ये झूठ और गलत नहीं है, बल्कि बिल्कुल सच है। आज तक कोई भी जहाज़ काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुज़र पाया। उसके बारे में बात करते हुए अब्दुल रशीद ने बताया, जो कि पिछले 25 सालों से सऊदी अरब के मक्का शहर में काम कर रहा है। उसने बताया कि मैं पिछले 25 सालों से खानाए काबा में रहकर साफ़ सफाई के काम को अंजाम दे रहा हूँ। मैंने आज तक किसी भी जहाज़ को काबा के ऊपर से गुज़रते हुए नहीं देखा और ना ही मैंने आज तक किसी परिंदे को काबा के ऊपर से गुज़रते हुए देखा। अब्दुल रशीद आगे कहता है कि एक बार शाम के वक्त गलती से एक जहाज़ काबा शरीफ की तरफ आ गया, मगर हमने देखा कि जैसे ही वो जहाज़ काबा शरीफ के करीब पहुंचा तो उसकी डायरेक्शन कुदरती तौर पर अपने आप ही वहां से धकेल दी गई, यानी कि वो कुदरती तौर पर ही वहां से हट गया। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या ख़ास बात रखी है जिसकी वजह से कोई भी परिंदा काबा शरीफ पर से गुज़र नहीं पाता और ना ही कोई जहाज़। दोस्तों, अल्लाह ने अपने काबा में ऐसी क्या कुदरत रखी है जिसकी वजह से काबा के ऊपर से गुजरने वाला जहाज़ हो या परिंदा, जिसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर खाक हो जाता है या फिर वो काबा शरीफ की लाइन से अपने आप ही दूर हो जाता है। क्या आपको ये मालूम है कि काबा शरीफ की तादाद 2 हैं? एक तो काबा शरीफ मक्का में है और दूसरा काबा शरीफ के ऊपर सीधा जन्नत में मौजूद है, जिसको रिवायतों में बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ हर वक्त 70,000 फरिश्ते दिन रात तवाफ़ करते रहते हैं। अब दोस्तों, आपको 3 ऐसी बड़ी वजह बताते हैं जिसकी वजह से मक्का शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज़ या परिंदा गुज़रता नहीं है, यानी कि काबा के ऊपर से जहाज़ या परिंदे के ना गुज़रने की 3 असल वजह आपको बताते हैं। दोस्तों, सबसे पहली वजह तो ये है कि काबा शरीफ को दुनिया का सेंटर माना गया है, यानी कि काबा दुनिया के बीचों बीच मौजूद है और आज इस बात को साइंस भी मानती है। साइंस ने भी इस बात को प्रूफ किया है कि मक्का में बना काबा दुनिया के सेंटर में मौजूद है। इसी वजह से काबा शरीफ दुनिया के सेंटर में होने की वजह से सबसे ज़्यादा ग्रेविटी काबा शरीफ के ठीक ऊपर और नीचे है।
اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ گریوٹی کی وجہ سے وہ پرندہ اور ہوائی جہاز اپنے آپ ہی کعبہ شریف کی لائن سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کعبہ شریف کے اوپر کوئی بھی چیز، چاہے وہ پرندہ ہو یا ہوائی جہاز ہو یا پھر کوئی اور چیز ہو، وہ اللہ کی قدرت سے اپنے آپ ہی کعبہ کے اوپر سے ہٹ جاتی ہے۔ اس چیز کو قدرتی طور پر بھی وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے، یعنی کہ اس چیز کو اللہ کی قدرت سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کعبہ کے اوپر سے کوئی بھی پرندہ یا ہوائی جہاز نہیں گزر پاتا۔ اگر کبھی کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ کے اوپر سے گزرنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو یا تو اس کو وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے یا پھر وہ جل کر خاک ہو جاتا ہے۔ اس بات کو آپ ایسے سمجھیے کہ اگر ہمارے پاس میں کوئی چمبک ہوتی ہے اور ہم اس چمبک کے پاس اگر کسی لوہے کی چیز کو لے کر آتے ہیں تو وہ چمبک اپنے آپ ہی اس لوہے کی چیز کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز کعبہ شریف کے اوپر سے آتی ہے تو وہ آکرشن کی وجہ سے ہٹ جاتی ہے۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ سعودی حکومت نے کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز کے گزرنے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ اس کی وجہ سے کسی بھی قسم کا ہوائی جہاز آج تک کعبہ شریف کے اوپر سے نہیں گزرا ہے۔ دوستو، اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مکہ اور مدینہ میں غیر مسلمانوں کا جانا منع ہے، یعنی کہ غیر مسلم مکہ اور مدینہ میں نہیں جا سکتے۔ اسی لیے کوئی بھی مسلمان حج کرنے کے لیے یا عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا جہاز سب سے پہلے ریاض شہر میں اترتا ہے، یعنی اس سب کو سب سے پہلے ریاض میں لے جایا جاتا ہے، پھر ان سب کو بسوں یا ٹرینوں میں بھر کر مکہ اور مدینہ لے جایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے قرآن کریم نے غیر مسلمانوں کے لیے پاک سرزمین مکہ میں داخل ہونے پر پابندی عائد کی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی ایسی بہت سی آیتیں ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ غیر مسلم مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے کسی بھی ہوائی جہاز کو مکہ کی سرزمین میں داخل ہونے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی ہوائی جہاز میں کوئی غیر مسلم بھی موجود ہو اور وہ غلطی سے مکہ میں داخل ہو جائے۔ اسی لیے سعودی حکومت نے سختی سے دنیا بھر کی ایئر لائنز پر اس کے لیے روک لگا رکھی ہے، یعنی کہ تمام ایئر لائنز کے لیے نو فلائنگ زون قرار کر دیا گیا ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ اس کی تیسری وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ جن علاقوں میں آئل ریفائنریز موجود ہوتی ہیں وہاں بھی کسی بھی فلائٹ یا ہوائی جہاز کو گزرنے کی اجازت نہیں دی جاتی، کیونکہ ایسی جگہ پر اگر کوئی جہاز گر جائے تو پھر آپ ہی سوچئے کہ وہاں پر کتنا بڑا اور کتنا خوفناک حادثہ ہو سکتا ہے اور کتنی زیادہ جان مال کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اور مکہ شریف دنیا کی ایک ایسی جگہ ہے، یہی وجہ ہے کہ کسی بھی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر یا قریب بھی آنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر کوئی غیر مسلم یا کافر یا پھر کوئی دہشت گردی کے ارادے سے کسی ہوائی جہاز ہائی جیک کر کے مسجد حرام کے پاس لے جا کر اس کو مار دے تو پھر کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اسی لیے سعودی حکومت نے پوری دنیا کے لیے یہ وارننگ جاری کی ہے کہ اگر کسی نے بھی کعبہ کے اوپر سے ہوائی جہاز گزارنے کی کوشش کی تو اس کو میزائل مار کر فوراً تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ تو دوستوں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی حکومت کی وجہ سے بھی کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر دیکھا جائے تو کعبہ شریف سب سے پاک اور مقدس جگہ ہے اور یہاں پر آ کر دنیا کا ہر مسلمان اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اگر ہوائی جہاز وہاں سے گزرنے لگے تو مسلمانوں کی عبادت میں خلل پیدا ہو جائے گی۔ اس وجہ سے بھی کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز گزرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ دوستو، یاد رکھیے، ابھی تک کوئی بھی ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے نہیں گزرا ہے اور انشاءاللہ نہ ہی کبھی گزرے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو بھی ایک بار اپنے گھر کعبہ شریف کی زیارت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔